बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल हमारे इलाके में दौलताला और गिरदनवा में एक जानवरों के अंदर एक बीमारी है चिड़िंग। इसके मतलब काफ़ी जो है इतलात भी आ रही हैं, कुछ अफवाहें भी हैं, कुछ इसके मतलब जब कुछ जानवरों की हलाकत हुई है तो कुछ चंद किसानों की शिकायत भी है। और इस हवाले से ये बीमारी है क्या, इस बीमारी के असरात क्या हैं, हमने कुछ मालूमात इकट्ठी की तो पता ये चला कि जानवरों के अंदर जो एक टांग का या दोनों टांगें उससे मुतासर हो सकती हैं, टांगों की जो ऊपर वाला हिस्सा है, जिस वजह से जो जानवर है वो 24 घंटे के अंदर ही वो एक्सपायर हो रहा है। और इसका ख़ास तौर पर जो इससे ज़्यादा नुकसानात का अंदेशा ज़ाहिर किया जा रहा है, क्योंकि आजकल आपको पता है कि मंडी मवेशियाँ लगी हैं और वहाँ पर एक से ज़्यादा जानवर हैं। अगर उसमें से एक जानवर भी मुतासर हो तो चूँकि ये एक वबाई बीमारी है तो खदशा ज़ाहिर किया है कि शायद बहुत सारे इलाकों तक ये बीमारी है वो जा सकती है। तो इस वाले से हम जो यहाँ पर लाइफ स्टॉक के इंचार्ज हैं डॉक्टर अमाद अल हसन दौलताला में, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे और चंद मुतासरीन हैं कोशिश करते हैं कि आप तक हक़ाइक़ लाएँ। इस वीडियो का मकसद किसी को बदनाम या किसी को नुकसान पहुँचाना नहीं है, ये एक मालूमाती वीडियो है और इसके ज़रिए अवेयरनेस किसानों तक भी पहुँचाना चाहते हैं कि अगर ये बीमारी हो तो उससे बचने के लिए क्या तरीका इस्तेमाल हो सके। तो आइए चलते हैं वेटनरी अस्पताल दौलताला और वहाँ अमाद साहब से इसी सिलसिले में गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया। शुरू करें। अच्छा, जैसा कि आपको इल्म इस चीज़ का कि एक आजकल हमारे इस इलाके दौलताला और गिरदनवा में एक चीज़ तेज़ी से फैल रही है कि जानवरों के अंदर चिड़िंग की बीमारी जो है वो फैल रही है। तो इस वक्त मैं वेटनरी अस्पताल दौलताला में मौजूद हूँ, मेरे साथ डॉक्टर अमाद साहब मौजूद हैं। सबसे पहले तो इनसे पूछते हैं कि आया कि इलाके में चिड़िंग बीमारी की कोई तशख़ीस हुई है और कोई जानवर इनके पास आए हैं, क्योंकि कुछ वीडियो हमारे पास आई थी जहाँ जानवर जो हैं वो मुर्दा हालत में दिखाए गए। और ये बीमारी है क्या, इसकी वजूहात क्या हैं और ये जो चीज़ फैल रही है इसकी इसकी भी जो वजूहात हैं वो डॉक्टर साहब से पूछे। डॉक्टर साहब कैसे ठीक हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जी सबसे पहले बहुत शुक्रिया नूर साहब आपका कि आपने अपना कीमती टाइम निकाला और ये जो एक अफवाह चल रही है इस पर जो है ना महकमा लाइफ स्टॉक का जो है ना आपने उनसे जो है ना तकनीकी जो इसकी मशावरत है वो लेनी समझी, तो इसके लिए मैं आपको जो है ना आपका शुक्रगुजार हूँ। इसमें ऐसे हम नूर साहब सबसे पहले कि जो ये चल रही है पिछले 3-4 दिन से इस इलाके में अफवाह, इसकी बेसिकली हकीकत कोई नहीं है ना, ग्राउंड रियलिटी उसकी ऐसा सच नहीं है, क्योंकि जो हमारे पास जो इस टाइम पे कोई भी इस तरह का एक्टिव केस नहीं आया। ये जो 2-3 केसेस जो पोस्ट में भी चले इसमें जानवर डेड पाया गया और डेड मुर्दा हालत में जानवर को खोला गया और जो कसाई आए मौके पे इलामात है ना, इसको हम अपनी टेक्निकल ज़बान में ब्लैक वाटर कहते हैं या उर्दू में चौड़े मार। ये हमारा बोर्ड भी पड़ा लगा हुआ है महकमे का ऑफिशियल, तो इसमें तीसरे नंबर पे ना इसकी इलामात हैं, इसकी भी वीडियो बेसिकली ना पिक्चर्स और वीडियोस बना सकते हैं। तो इसमें होता ही है कि लाइव एनिमल में ना, क्योंकि पिछले चौड़े जो होते हैं ना उसकी हाइंड लिम्स, उसके ऊपर जो पट का हिस्सा होता है, उर्फ़ आम में जो जानवर के पट का हिस्सा होता है, उधर के जो मसल्स होते हैं ना, उधर का जो गोश्त होता है, ये जरासीम उसको इफेक्ट करता है। बेसिकली बैक्टीरियल डिजीज़ होती है, क्लोस्ट्रीडियम चौवियाई इसका कॉजेटिव एजेंट है। तो उसमें जानवर को जब वो इफेक्ट होंगे ना तो जानवर सबसे पहले लंगड़ापन शो करेगा और जानवर को तेज़ बुखार होगा। लेकिन तेज़ बुखार आप एक आम फार्मर को नहीं बचा देगा, लंगड़ापन उसको एक आम फार्मर को पता चल जाएगा। फिर जब वो उसके हाथ डालेगा ना उधर उसको सोजन महसूस होगी उसके पट के हिस्से में, ठीक है। इसके बाद जानवर अपना खाना पीना छोड़ देगा, लंगड़ा के चलेगा, फिर जानवर के और मामला होंगे और इसमें डेथ भी हो सकती है विदिन 24 आवर्स अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट ना किया जाए। ये ट्रीटेबल डिजीज़ है, अगर ट्रीटमेंट ना किया जाए, सही इलाज और तशखीस ना की जाए तो फिर जानवर की एक्सपायरी होती है, जानवर की मौत वाक़ई होती है। अब ये लामते हैं इसकी 2-4, जब हम इसका पोस्टमार्टम करते हैं ना तो वो जो हिस्सा होता है ना पीछे चोरों का जो पट का वो काला हो जाता है, तभी इसको ब्लैक वाटर कहते हैं। वो बिल्कुल उसकी ख़त्म हो जाती है, वो हिस्सा जो है ना फारग हो जाता है, उसके मसल्स के जो टिशू होती हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं और अंदर से गैस गैंग्रीनस टिशू बना होता है।
تو یہ کچھ میں نے آپ کو آسان الفاظ میں جو ہے نا اس کی سمجھانے کی کوشش کی بلیک واٹر کی. اب جو ادھر کے کیسز ہیں, میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ اگر آپ سمجھیں کہ جن میں یہ علامات ہیں لائیو اینیملز میں بھی, اور جو جانور ایکسپائر ہوا ہے اور کسی کسائی نے یا کسی فارمر نے اس کو کھولا ہے, اور اس میں میں نے آپ کو جو چیزیں بتائی ہیں اگر اس میں ہیں, آپ بالکل ہمارے نوٹس میں لے کے آئیں, سول ویٹرنری ہاسپٹل دولتالہ کے میرے نوٹس میں لے کے آئیں, عملے کے نوٹس میں لے کے آئیں. ہم اس کو موقع پہ جا کے چیک کریں گے, اس کے سیمپلس کریں گے, پراپر لیبارٹری بلا کے ان کی ہم ود ان 24 آورس ٹیسٹ کروا کے اس کی رزلٹ لے کے آئیں گے نا. لیکن اگر تو یہ علامات نہیں ہیں اور اس کو پھر یہ علامات نہ ہونے کے باوجود اس کو چرنگ سے جوڑنا, یہ سراسر فارمر کے ساتھ اور ایک عام عوام سے زیادتی ہے. چونکہ اس ٹائم پہ آپ کو پتہ ہے کہ قربانی کا سیزن عروج پہ ہے نا, اور جانور کی منڈیاں لگ رہی ہیں, اور جانور کے جو ریٹ ہے خاص طور پہ بڑے جانور کے وہ تھوڑے سے ہیں بھی, وہ بھی ایک فارمر بھی اپنی جگہ سچا ہے کہ جی جو حالات ہیں, خوراک مہنگی ہے, ٹرانسپورٹ مہنگی ہے. اب اس مارکیٹ کو توڑنے کے لیے نا, اور فارمر کا نقصان کرنے کے لیے ایک جو ہے نا عوام میں ایک افراتفری اور بے چینی کی صورتحال بنا لیں اس طرح کی خبروں سے, تاکہ جو عام عوام ہے وہ جانوروں کی خریداری کم کرے. جب جانوروں کی خریداری کم ہوگی, خریدار نہیں ہوگا, جانور زیادہ ہوں گے, تو مارکیٹ کا ریٹ, سپلائی اور ڈیمانڈ کا آپ کو پتہ ہے کنسیپٹ, مارکیٹ کا ریٹ آٹومیٹکلی نیچے آ جائے, جانور کا ریٹ ٹوٹ جائے گا. اور یہ پھر جو ہے نا بیسیکلی جو ہے نا اس افواہ کی تو یہی بیسیکلی بنیادی جو ہے, کسائی جو کہتا ہے کہ جی اس کو چرنگ ہے, وہ اس لیے کہ وہ پھر فارمر کو کہتا ہے کہ جی اس کا ڈیٹ ہے, میں اس کے حصہ کا جو میرے تو یہ کسی کام کا نہیں ہے, تو وہ بھی فارمر کو جو اس نے جانور کے پیسے دینے ہوتے ہیں وہ اس کو نہ دینے کے لیے اس کے پاس یہ جواب ہوتا ہے. لیکن پھر میں یہ سول ویٹرنری ہاسپٹل دولتالہ اور محکمہ لیب اسٹاک پلیٹ فارم سے بات کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہمارے نوٹس میں لے کے آیا جائے اگر اس طرح کا کوئی بھی کیس ہے, کیونکہ یہ اس ٹائم پہ اگر یہ خدا نخواستہ بیماری کی آؤٹ بریک ہوگی, ڈیزیز آؤٹ بریک, تو یہ بڑی نقصان دہ ہے فارمر کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی اور ایک عام عوام کے لیے بھی. اگر تو کوئی اس طرح کا ایکٹیو کیس آپ کے علم میں ہے, کوئی فارمر ہمارے علم میں لے کے آئے, تو ہم اس کو بالکل ہنگامی بنیادوں پہ چیک کریں گے, اس کی سیمپلنگ کر کے پراپر اس کو بھیجیں گے, اور اگر لائیو اینیمل تو اس کو ہم ٹریٹمنٹ دیں گے پراپر. تھینک یو. اچھا, یہ آج کل ایک بات اور گپ شپ چل رہی ہے کہ بیماری جو ہے جانوروں میں جو آ رہی ہے اس کو کچھ لوگ چڑنگ کہہ رہے ہیں اور کچھ لوگ اور اس کو مختلف بیماریوں کا نام دے رہے ہیں. میرا اپنا ایک تجربہ ہے جس میں کل کی بات کرتا ہوں کہ میں جمعے کی نماز پڑھ کے مسجد سے باہر نکلا تو مجھے ایک ماسٹر صاحب ملے. وہ کہتے ہیں کہ میرے ہمسائے نے مجھے آج صبح فون کیا, جمعے کی صبح کچھ 5 بجے, کہ ماسٹر صاحب ہمارے گھر آئیں, ہمارے ایک بیل کا گائے کا بچڑا ہے جس کی عمر تقریباً 1 سال سے 1.25 سال ہے, وہ بیمار ہے اور اس کی ٹانگ جو ہے نا وہ کانپ رہی ہے, وہ اٹھ نہیں رہا, تو مجھے لگتا ہے کہ اس کو ذبح کرنا پڑے گا. ماسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں ان کے گھر میں پہنچا ہوں اور میں نے اس بچڑے کی ٹانگ کو ایسے ہاتھوں سے مل کے دیکھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ پرانے میرے جو چاچا اور بابا ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر چڑنگ کی بیماری ہوتی ہے تو جب ہم آپ اس جگہ کو دباتے ہیں تو ایسے آواز آتی ہے جیسے شارپر آپس میں پریس ہو رہا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایسے جب اس کو پریس کرنے کی کوشش کی تو مجھے لگا کہ اس میں جو ہے وہ اسی طرح کا کوئی گلا سڑا, کوئی خون, کوئی اس طرح کی چیز جو ہے نا وہ موجود ہے. تو انہوں نے ایک نیڈل لے کے, ایک سوئی لے کے اس کو جب پنچ کیا تو اس کے اندر سے خون نکلا. جب خون نکلا کافی مقدار کے اندر اور کالا خون تھا, بلیک کلر تھا اس کا, کچھ ٹائم کے بعد اگلے 5 سے 10 منٹ کے اندر اس جانور کی ڈیتھ ہو گئی. اس کو ذبح کرنے کی یا حلال کرنے کی کا بھی ٹائم نہ مل سکا. تو یہ جو بیماری ہے لگتا یہ ہے کہ وہ ماسٹر صاحب کا بھی ایکسپیرینس ہے, وہ بھی کہہ رہے ہیں, اور ایک ہمارے بزرگ ہیں جن کی عمر کوئی 70 سال کے قریب ہے, کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ بہت عرصے بعد آئی ہے لیکن یہ چڑنگ ہی بیماری ہے. تو باقی کوشش کریں جن لوگوں میں اس طرح کے کوئی تجربات سامنے آ رہے ہیں, جو لوگوں اس طرح کی بیماری میں مبتلا ہیں جانور, تو وہ جو ہمارے صحافی حضرات ہیں وہ بڑی اچھی کوشش کر رہے ہیں, ایفرٹ کر رہے ہیں تاکہ بہت سارے اور لوگوں کو, بہت سارے ایسے جانوروں کو مصیبت سے بچایا جائے کہ جو اس وقت یہاں پہ ہمارے سروں پہ منڈلا رہی ہے. جزاکم اللہ خیر.